शौकत यूसुफ ज़ई साहब, तरीक़ेकार क्या होगा? अब जो एपीसी है उसमें शहबाज शरीफ साहब, वज़ीर आज़म साहब ने दावत तो दे दी है, ये दावत क्या नाकाफी है या आप चाहते हैं कि भाई दावत के अलावा भी आपको इंगेज किया जाए? वो इंगेजमेंट का तरीक़ेकार क्या होगा? क्या वज़ीर आज़म की दावत काफी नहीं है आप लोगों के लिए? नहीं, देखें, ये तो पार्टी फैसला करेगी, पार्टी को दावत जाएगी। ये तो नहीं है कि आप तकरीर कर दें और तकरीर में साथ पीटीआई को लथाड़ भी दें, फिर कहें कि जी हम एपीसी बुला रहे हैं, आप आ जाएं। एक तरीका होता है, जिस तरह इमरान खान ने मुज़ाकरात की कमेटी बनाई थी, इन्होंने कहा कि जी कमेटी तो बनी है, हमें पता है, और रोज टॉक शो में बैठ के भी कहते थे कमेटी बनी है, उसके मुतालबात भी है, लेकिन ये हमें प्रॉपरली अप्रोच किया जाए। तो एक तरीका तो होता है, लेकिन आप देखें कि बलूचिस्तान के मसाइल की तरफ तो कोई तवज्जो की बात तो नहीं हो रही है ना। वहां बदकिस्मती क्या थी, यहाँ पे एक ही बात शुरू से, जब ये 2 वाकयात हुए केपी में, कहते जी इन्होंने लोगों को छुड़वाया था। अब आपको भी पता है कि जो माजी की जो पॉलिसी बनी थी उसमें शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे, उसमें बिलावल भुट्टो भी मौजूद थे, सारे जितनी भी लीडरशिप थी सबको बिठा के वो पॉलिसी बनाई गई थी। और फिर बदकिस्मती से अगर वो पॉलिसी ठीक नहीं थी तो हमारी हुकूमत खत्म होने के बाद फिर उस पर अमल क्यों किया गया? लेकिन इनके वज़रा को तो नहीं पता है इसका ना। जो भी आता है वो कहता है जी ये इनकी गलती थी। अब मुझे ये बताएं, अगर हम ये पूछे इनसे कि बलूचिस्तान में तो कोई किसी को हमने नहीं छुड़वाया था ना, बलूचिस्तान में तो हमारी हुकूमत भी नहीं है जी, तो फिर वहां कैसे ये वाकयात क्यों हो रहे? तो ये कहते हैं ये गलत क्वेश्चन कर रहे हैं, ये इंतशारी है। तो देखें, इस चीजों को आप ओन किया करें, हुकूमत का बड़ा दिल गुर्दा होना चाहिए, उसका जवाब दे, बजाय इसके कि वो इंतशारी कहे और ये इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करें। आप इतनी बड़ी पार्टी को आप दीवार से लगाएंगे और आप एक्सपेक्ट करते हैं कि वो आपकी अभी नगमे गाए। वजीर आजम साहब ने कहा तो है कि एपीसी करें, क्या उस ऑफर को आप संजीदा समझते हैं? और क्या वो कंडीशन मशरूत होगी, गैर मशरूत होगी, अगर तहरीक इंसाफ इसके ऊपर गौर करें? देखिए, एपीसी देखें, मारिया साहब, कोई पहली एपीसी तो हम नहीं अटेंड करेंगे ना, इससे पहले भी तो एपीसी हुई है। हर चीज का अपना एक वो होता है कि एपीसी में क्या चीज डिस्कस होगी, ये सारे एक पूरा वो बनता है, ट्यूआर्स बनता है, और उसके ऊपर जो है ना फिर हर पार्टी अपना मौकफ देती है। अब दहशतगर्दी को खत्म करना है हमने, तो दहशतगर्दी को कैसे खत्म करना है? अब ऐसा भी तो, अगर थ्रू ऑपरेशन ही खत्म करना है तो ऑपरेशन तो हमने बहुत ज्यादा करना है। आपके सूबे में जो पारा चनार की सूरत हाल है, कितनी कुर्बानियां दी। मैं जरा इसको थोड़ा बड़े कैनवस पे ले जाती हूँ, बलूचिस्तान से बाहर निकाल के जरा मैं और बड़े कैनवस पे ले। सर, ये पारा चनार के ऊपर भी हम देख रहे हैं विफाक और सूबे के दरमियान जो लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन है वो वाजे नजर आ रही है। उसकी कीमत कौन अदा कर रहे हैं? पारा चनार के लोग। 4-4 महीने से बच्चियां स्कूल नहीं गई, बच्चे स्कूल नहीं गए। मारिया साहिबा, देखें, मैं अगेन ये कहूंगा, देखिए ये कभी इस तरह हुआ नहीं है कि एक वजीर दाखिला है वो इस्लामाबाद में बैठ के वो कहता है जी बलूचिस्तान में वाकया हुआ है, या फिर कहे कि जी ये तो केपी के हुआ है, केपी जिम्मेदार है। तो ये वजीर दाखिला सिर्फ क्रिकेट मैच के लिए है? ये कहाँ का वजीर दाखिला है? ये कितनी मरतबा आया है खैबर पख्तूनख्वा में? अब इस वक्त तो फ्रंट लाइन सुबह या बलूचिस्तान है या खैबर पख्तूनख्वा है जहाँ पे दहशतगर्दी की जंग लड़ी जा रही है। तो इन भाई साहब ने कितना अपना रोल अदा किया। और ये जो हमारी खारजा पॉलिसी, हम जो कहते हैं बार बार भी ये नाराज हो जाते हैं कि जी हम मुज़ाकरात नहीं करते हैं। भाई न करें, हम आपको कौन सा दावत दे रहे हैं कि आप उनसे मुज़ाकरात करें, लेकिन आपकी कोई हर मुल्क की कोई पॉलिसी तो होती है ना दहशतगर्दी को खत्म करने के लिए। सर, मैं अभी जो मैं सुन रही हूँ ना, मैं पिछले 20 मिनट से जो कॉन्वर्सेशन मैं सुन रही हूँ वो यही है कि उन्होंने ये किया, इन्होंने ये किया। मुझे अभी भी जो जॉइंट एक सेंस ऑफ अर्जेंसी है ना, वो मुझे नजर नहीं आ रही अनफॉर्चुनेटली। आई डोंट नो आप मेरे ऑडियंस के ऊपर कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे। ये तब होगा जब हम एक दूसरे के मैंडेट को तस्लीम करेंगे। अब हमारे मैंडेट को इन्होंने तस्लीम ही नहीं कर रहे हैं। सबसे बड़ी पार्टी हम है, सबसे बड़ी अक्सरियत हमारे पास है, और हमें दीवार से लगा रहे हैं। सही। तो ये जो अब जिस तरह सतार साहब ने गालिबन कहा कि ट्विटर अकाउंट या अकाउंट तो कोई भी बना सकता है जाली। इफ्तिखार फिरदौस, ये तो एक बयानिया शुरू से पीटीआई के खिलाफ तो शुरू से एक बयानिया बना है कि ये फौज मुखालिफ है। हमको नहीं है भाई, किस पार्टी लीडर से आपने सुना है कि हम फौज के मुखालिफ हैं? तो नहीं है। आपके सोशल मीडिया के जो आप कह रहे हैं एक नैरेटिव या परसेप्शन बनाया, इसका हल निकालने के लिए आपने भी कोई मेहनत नहीं की? यानी कि अगर सोशल मीडिया का एक परसेप्शन बना है, कोई भी ट्वीट कर देता है, आपकी जमात से जोड़ दिया जाता है, इस परसेप्शन को ठीक करने में आप लोगों ने भी कोई इक़दामात नहीं उठाए? अगर ये परसेप्शन इस तरह ठीक होती, अगर ये कंट्रोल होती, तो हुकूमत ने तो कैसे कैसे कवानीन बना लिए। उन्होंने तो सेंसर भी डाल दिया, वो पी का कानून भी बना लिया, तो कंट्रोल हो रहा है इस तरह। हम कहाँ से कंट्रोल करें?
اب ہمارے نام پہ کوئی بھی آئی ڈی بنا کے وہ کچھ بھی لکھ دے. اور بھائی آپ ہماری لیڈرشپ کو دیکھیں, ہماری لیڈرشپ کی طرف سے کوئی ایسا ملک مخالف کوئی بیان جاری ہوا ہے یا انہوں نے کوئی ایسی بات کی ہے؟ یہ تو اب ہم کہاں کنٹرول کریں. صحیح. اچھا, یہ کس کے ماتھے پہ لکھا ہے کہ یہی پی ٹی آئی کا وہ ہے؟ ٹھیک ہے, یوسف سعید صاحب جو بات کر رہے ہیں کیانی صاحب, اب دیکھیں حکومتیں سوشل میڈیا کے نیریٹو کے اوپر تو نہیں چلتی نا, وہ سوشل میڈیا کے اوپر اگر میں آپ سے کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں, پی ٹی آئی کے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ, مین آفیشیل اکاؤنٹ سے ٹویٹس ہیں. میں یہ بات نہیں, میں کہہ رہا ہوں دیٹ از یو کین ناٹ جسٹ بیٹ دیٹ اوے بائی سیئنگ وہ جی دیکھیں کوئی کیا پی ٹی آئی کا اپنا آفیشیل مین اکاؤنٹ کیا یہ بھی کوئی اور چلا رہا ہے یا تو یہ بتا دیں. حکومتیں گورننس سے اگلے دن پہلا رسپانس دیکھیے پی ٹی آئی سوشل میڈیا پہ کیا کر رہے ہیں. دیکھیں دس از آلسو ناٹ سلیکٹو رپورٹنگ, دس واز ناٹ دا پہلا رسپانس. پہلے 10-15 منٹ واضح طور پہ اس سانے, اس جرم, اس دہشت گردی کے خلاف بات ہوئی تھی, اور پھر اس پہلو کو ہم نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا اور آئندہ بھی کریں گے. آپ اگر ہر دن میز کے اوپر کہیں گے کہ مین اسٹریم جماعت ہے, اپوزیشن میں ہے, جس کو ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے ان کا کردار ہے, کے پی میں ان کی حکومت ہے, تو جب یہ اس طرح کا واضح طور پہ بی ایل اے کی بات کریں گے یا اس کو ایکو کریں گے اور اس طرح ثانیہ کے موقع کے اوپر غلط بات کریں گے جس کو سب تسلیم کرتے ہیں غلط ہے, تو یہ ہماری ذمہ داری ہے اس کو پوائنٹ آؤٹ کرنا. میں اس بات پہ آپ سے صرف جنرلی کوئی بھی ایشو کے اوپر جو سوشل میڈیا کے اوپر چیٹر ہوتی ہے وہ بہت بادر کرتی ہے آپ کو, آپ لوگوں کو. نہیں, پرسپشن آپ کی رائے ہو سکتی ہے, ہرگز بھی ایسا نہیں ہے. آپ ہمیں یہ کہتے ہیں آپ لوگ ہر دفعہ میز پہ نہیں بیٹھتے. دیکھیے تالی دو ہاتھوں سے بچتی ہے, مگر ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک سائڈ اگر کنسٹرکٹیو کردار کے بجائے بار بار اس طرح کی باتیں کرے یا اس طرح کی ٹویٹس کرے, اس طرح کی باتیں کریں, تو آپ بار بار یو کی ناٹ آلسو ویٹ فار دیم ٹو ڈو دا ورک دیٹ یو نیڈ ٹو ڈو, ویدر اٹ از دا اکانومی, ویدر اٹ از دا فائٹ اگینسٹ ٹیررزم. ناؤ آپ نے بات کی خیبر پختونخوا میں. دیکھیے آپ کہتے ہیں کہ وفاقی حکومت افواج پاکستان کے جوان شہید ہو رہے ہیں, ہمیں تو کندھا دیتے ہوئے وہاں پہ یا آرمی چیف یا پرائم منسٹر یا ڈیفینس منسٹر یا کابینہ کے آپ کو تو ان کی تعزیت کرتے ہوئے جان جاتی ہے. اب ہم کیا کریں کہ کیا بیٹھ جائیں کہ وہاں پہ بات ہو رہی ہے دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں لڑنی, اور کیونکہ خیبر پختونخوا کی حکومت سیریس نہیں ہو رہی تو ہم اپنا کام چھوڑ دیں. ایپیکس کمیٹی میں ایفرٹس ہوئی ہیں, بالکل آپ جانتی ہیں وہاں پہ سی ایم کے پی بھی آتے ہیں. ایک دفعہ میز پہ بیٹھے میں جینوئنلی امید کر رہا تھا کہ جو پارلیمنٹ کے اندر جو اسپیکر صاحب چیئر کر رہے تھے کہ بیانڈ ان کی جو ڈیمانڈ جس کو بناتے ہوئے ان کو 3 نشستیں لگی اور 4تھی نشست سے پہلے اٹھ گئے, دیٹ وڈ بیکم اے فورم جہاں پہ عوام کے سامنے آپٹیکلی ہم نظر آئیں, معیشت کے اوپر بھی بات کرتے ہوئے, دہشت گردی کے اوپر بھی بات کرتے ہوئے. مگر ان کو اسمبلی میں بھی کتابیں آ کے 1-1.5 گھنٹے کی تقریر کرتے ہیں, کسی بھی ایشو پہ بات سے پہلے کتابیں مار کے کاغذ پھاڑ کے مجرم کو رہا کرو کر کے کہتے ہیں گھر چلے جائیں. اب اس طرح کے بہیویئر کے سامنے یو کین ناٹ کانسٹنٹلی بلیم دا گورنمنٹ کہ آپ کا دل بڑا کریں. دل بڑا ہو گیا مگر انتظار نہیں ہو سکتا. ہم کام یہ جاری رکھیں گے, آپ نے کنسٹرکٹیو کردار ادا کرنا ہے کریں, مگر آپ کا انتظار نہیں ہو سکتا. افتخار, واٹس نیکسٹ, جو بھی پورا ثانیہ ہوا اس سے ہمارے میجر ٹیک اویز کیا ہیں آج کی پریس کانفرنس کے بعد؟ وہ کہتے ہیں رولز آف دا گیم چینج ہو رہے ہیں. وہ کیا رولز آف دا گیم چینج ہو رہے ہیں؟ I think one of the most important things جو اب ہوگا وہ kinetic response آنا چاہیے. اچھا. Despite the fact کہ kinetic responses are not the only solution, لیکن اسٹیٹس کو اپنی sovereignty بتانے کے لیے, کیونکہ جعفر ایکسپریس بڑا واقعہ, that's why it gets the limelight, ہم دیکھ رہے ہیں. کوئی 3-4 مہینوں سے ہم یہ سلسلہ دیکھ رہے ہیں کہ 200-300 لوگ آ کر ایک گاؤں پر 2-3 گاؤں پر قبضہ کر لیتے ہیں اور پھر فوج جاتی ہے اس کو چھڑانے کے لیے, پھر وہ بھی بھاگ جاتے ہیں, پھر کلیشز میں کچھ لوگ ہو جاتے ہیں, پھر ہائی ویز جو ہے وہ بلاک کر دی جاتی ہے. آپ کے جو اکنامک بیک بون جس کو آپ گردانتے ہیں ایز اے اسٹیٹ, اس میں ریکو ڈیک ہے اور گوادر ہے, دونوں بلوچستان کے اندر ہیں. آپ کہتے ہیں کہ فورن سرمایہ کاری جو ہے مہینے کے اندر 1 مہینے, منسٹر صاحب کین ٹیل یو مور اباؤٹ اٹ, 1 مہینے میں پاکستان ایک بہت بڑی منرل کانفرنس جو ہے وہ کرنے والا ہے اگلے مہینے. جی جی. آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ آئیں اور یہاں پر انویسٹمنٹس کریں. یہ ڈسکشن لائک دس, اس شو کے اندر ڈسکشن یا جنرلی جو ہم ڈسکشن اپنے پارلیمنٹ کے اندر دیکھ رہے ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ کون سا ذی شعور ملک وہ اس قسم کی ڈسکشن کے بعد یہ گارنٹی لے کے جائے گا کہ اس ملک کو جو اب ایگزسٹینشنل کرائسس سے گزر رہا ہے اس کی پالیٹکس جو ہے وہ کاؤنٹر ٹیررزم کے اوپر جو ہے وہ یکجا ہے اور یہ ہمیں پروٹیکشن دے سکیں گی. آئی ایم ویری آنیسٹلی سیئنگ دیٹ. مجھے تو پولیٹیکل سیناریو میں کوئی ایسی بات نظر نہیں آتی, بلکہ I think it's now part of the problem.